हुकूमत 22 करोड़ आवाम के लिए जो पॉलिसियां भी बनाती है उनके समरात आवाम तक पहुंचाने का वाहिद जरिया सरकारी मुलाजमीन ही हैं। चाहे जैसे भी मुमकिन हो इस बजट में महंगाई से परेशान सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में इजाफा कीजिए, तो फिर चाहे जितने मर्जी इनकलाबी मंसूबे बना लें, आवाम तक उनके समरात कभी भी नहीं पहुंच पाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मज़ीद वीडियोस देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकन को क्लिक करें। यूं तो हम पाकिस्तानी हर वक्त अरब ममालिक की खुशहाली, यूरोप और अमेरिका की तरक्की और चाइना की हैरान कुन कामयाबी के गुण गाते और उनकी मिसालें देते हुए नहीं थकते, लेकिन हम उस बुनियादी नुक्ते यानी मजबूत इदारा जाती सिस्टम पर तवज्जो देना गवारा ही नहीं करते जो इन ममालिक की तरक्की और खुशहाली का ज़ामन है। यकीनन सिस्टम को मजबूत बनाने में अहम किरदार कोई और नहीं बल्कि इससे वाबस्ता अफराद यानी इदारों के मुलाजमीन अदा किया करते हैं। ये तमाम ममालिक अपने मुलाजमीन के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ करते हैं, उन्हें तमाम सहूलियात ज़िंदगी फराहम करते हैं और इसके नतीजे में ये मुलाजमीन अपनी सलाहियतों को बरूए कार लाके और दिन रात मेहनत करके अपने मुल्क व कौम को खुशहाल और तरक्की याफ्ता बनाने में कलीदी किरदार अदा करते हैं, जबकि पाकिस्तान में मुलाजमीन का इस्तेहसाल करके सिर्फ मुट्ठी भर एलीट को नफ़ा पहुंचाया जाता है, जिसके बाइस काबिल तरीन पाकिस्तानी मुल्क छोड़ने पर मजबूर और यहाँ रह जाने वाले बददिल और बदहाल होकर अपने फ़राइज़ मनसबी सर अंजाम देने से महरूम हो जाते हैं और इसका नतीजा रियासती इदारों की तबाही और मुल्क व कौम की बदहाली की सूरत में हमारे सामने है। यकीनन ये रियासती इदारों की नाअहली, बेअमली और मुकम्मल नाकामी का शाखसाना है, जिसके बायस अवाम परेशान, बेचैन और मायूसी का शिकार है। सरकारी इदारों में रिश्वत और सिफारिश के बगैर जायज़ काम करवाना महाल है, अदालतों से इंसाफ मिलना नामुमकिन, हस्पतालों में मियारी इलाज मुआलजे की सहूलियात नापैद और तालीमी इदारों में आला तालीम का फुकदान है। सितम ज़रीफ़ी तो ये है कि इन इदारों में बैठे हुए बाबू और सरबराहान बज़ाते खुद एक माफिया बन चुके हैं, जिनकी ज़िंदगी का वाहिद मकसद मुल्क व कौम के बजाय अपना ज़ाती मफाद है। यही वजह है कि हर पल इन माफियाज के हाथों रुस्वा और ख्वार होकर अवाम की ज़िंदगी अजीरन हो चुकी है। लेकिन अवामुन्नास रियासती इदारों के मुलाजमीन, अफसरान और जजेस को मुरद इल्ज़ाम ठहराने के बजाय सारे गिले शिकवे वज़ीर आज़म पाकिस्तान से करते हैं, क्योंकि सरबराह मुमलकत की हैसियत से इदारा जाती इस्लाहात करके इन इदारों को ठीक करना और इनके ज़रिए अवामुन्नास की ज़िंदगी को खुशहाल बनाना वज़ीर आज़म पाकिस्तान का अव्वलीन फ़र्ज़ है। अगर वज़ीर आज़म साहिब सिद्क़े दिल से तब्दीली लाना चाहते हैं तो उनको फ़ौरन से पहले इस हकीकत का अदराक हो जाना चाहिए कि हुकूमत 22 करोड़ आवाम के लिए जो पॉलिसियां भी बनाती है उनके समरात आवाम तक पहुंचाने का वाहिद ज़रिया सरकारी मुलाजमीन ही हैं। इसलिए अवामुन्नास और पाकिस्तान की खुशहाली सरकारी मुलाजमीन की खुशहाली से मशरूत है। वज़ीर आज़म साहिब, नया पाकिस्तान बनाने के लिए लाजिम है कि मईशत, खारजा पॉलिसी और एहसास प्रोग्राम पर तवज्जो देने और करप्ट अशराफिया को नकेल डालने की हत्तल मकदूर कोशिश करने के साथ साथ इदारा जाती इस्लाहात और सरकारी मुलाजमीन की फलाह व बहबूद के लिए अमली इक़दामात कीजिए। माजी का मातम किए, मईशत का नूहा पढ़े और 2.5 साला कलील अरसा हुक्मरानी को जवाज़ बनाए बगैर चाहे जैसे भी मुमकिन हो इस बजट में महंगाई से परेशान
سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں اضافہ کیجیے، ان کے سروس سٹرکچر کو مشاورت کے ساتھ تبدیل کیجیے، بالمشافہ ملاقات کر کے سرکاری ملازمین کی گزارشات سنیے اور ان کو حوصلہ دیجیے۔ ہر گریڈ اور ہر محکمے کے ملازمین کی صلاحیتوں سے فائدہ اٹھانے کے لیے ان میں جوش، ولولہ اور تحریک پیدا کیجیے۔ ان کے جائز مطالبات مان کر ان کو عوام کے سامنے اپنی کارکردگی کی بابت جواب دہ بنانے کے لیے کارآمد سسٹم وضع کیجیے، کیونکہ یہ سرکاری ملازمین آپ کی وہ فوج ہیں جن کے ذریعے آپ نے تبدیلی کی جنگ جیتنی ہے۔ یہ وہ سہولت کار ہیں جن کے ذریعے آپ نے عوام کو فائدہ پہنچانا ہے، اور یہ آپ کے وہ بازو ہیں جن کے ذریعے آپ نے ریاست مدینہ تعمیر کرنی ہے انشاءاللہ۔ اس لیے جس قدر اور جتنی جلدی ممکن ہو ان سرکاری ملازمین کی فلاح و بہبود اور تمانت کا بندوبست کر کے بقیہ 2.5 سالوں میں نیا پاکستان بنانے کے لیے ان کو اپنا ہم نوا بنائیں، ورنہ یاد رکھیں کہ شکستہ حال فوج، زخمی بازو اور مایوس سہولت کار ناکامی اور رسوائی کے سوا کچھ بھی نہیں دیا کرتے۔ خدارا ان کو نظر انداز کرنے کے بجائے ان پر اعتماد کیجیے، ان کی صلاحیتوں کو بروئے کار لاتے ہوئے سسٹم کو ٹھیک کیجیے۔ اگر ایک مرتبہ آپ نے ان کا اعتماد بحال کر دیا تو یقیناً حالات کے ہاتھوں مجبور و بے بس یہ سرکاری ملازمین آپ کی جد و جہد کا ہراول دستہ بن کر نہ صرف مہنگائی کو کم، ریونیو میں اضافہ اور جرائم کا خاتمہ کر دیں گے، بلکہ ہر کرپٹ، بد نیت اور مافیا کے غلام افسروں کے راستے کی دیوار بن کر سسٹم کو دہائیوں یا سالوں میں نہیں بلکہ مہینوں میں ٹھیک کر کے آپ کے نیا پاکستان اور ریاست مدینہ کے خواب کی تکمیل کر دیں گے انشاءاللہ۔ لیکن اگر آپ نے ان سرکاری ملازمین کو نظر انداز کرنے کا سلسلہ یوں ہی جاری رکھا تو پھر چاہے جتنے مرضی انقلابی منصوبے بنا لیں، عوام تک ان کے ثمرات کبھی بھی نہیں پہنچ پائیں گے۔ ریاستی مشینری کی ناکامی کے باعث جرائم یوں ہی بڑھتے جائیں گے، آپ کے وعدے اور دعوے مذاق بن کر رہ جائیں گے، اور آپ ہر انٹرویو میں سسٹم کی ناکامی اور کرپشن کو مورد الزام ٹھہراتے رہ جائیں گے۔ خاکم بدہن یہ عمران خان کی نہیں بلکہ پاکستان کی ناکامی ہوگی۔ یقیناً اندرونی اور بیرونی محاذوں پر دشمنوں سے برسرے پیکار اور مسائل سے دوچار پیارا پاکستان اس ناکامی کا ہرگز متحمل نہیں ہو سکتا۔ اس لیے جب تک حکمران، پالیسی ساز اور سرکاری ملازمین متحد اور یکجان ہو کر وطن اور اہل وطن کی خدمت نہیں کرتے، پاکستان مسائل کی دلدل سے نکل کر ترقی یافتہ ممالک کی صف میں کھڑا ہو ہی نہیں سکتا۔ دعا ہے کہ پروردگار ہمارے حکمرانوں اور پالیسی سازوں کو سرکاری ملازمین کی اہمیت کو سمجھنے، ان کی صلاحیتوں سے مستفید ہونے اور ان کے جائز مطالبات کو ماننے کی توفیق عطا فرمائے، اور مٹھی بھر اشرافیہ کو نوازنے سے محفوظ فرمائے۔ دعا ہے کہ رب ذوالجلال سرکاری ملازمین کو فرض شناس اور وقت کا پابند بننے، کام چوری، رشوت اور بد دیانتی سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔